You are live. दिलशाद साहब, हम थोड़ी देर और इंतजार करेंगे बाकी मेहमानों को लेके जुड़ने के लिए। अभी लगता है शायद ठीक है। कनेक्टिविटी की वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है उन्हें। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर और मैं हूं आपका मेजबान सईद। आज हमने दिलशाद साहब कैमरा थोड़ा नीचे कर दीजिए, बस ज्यादा नीचे भाई, ये ठीक है। नाज़रीन किराम, जम्मू कश्मीर तरक्की के राह पे ये इस वक्त हमारा मौजू है। हम कोशिश करते हैं मुख्तलिफ इलाकों से जो इस वक्त वाबस्ता हैं, हमारे बीडीसी मेंबर्स या काउंसलर हैं, चेयरमैन हैं पंचायतों के, ये वो लोग हैं जो फील्ड पे इस वक्त है, फील्ड में काम कर रहे हैं और एज पर जो गवर्नमेंट कमेंट्स है रोज आते हैं टीवी पे, मीडिया पे, तो उसके हिसाब से जो कुछ भी इस वक्त तरक्की की राह में हो रहा है वो हम इस मौजू पे बात करते रहें, हम इन नुमाइंदों को अपने साथ जोड़ते रहें ताकि इनके जो तासुरात है एक तरफ से ये इनके इलाके के लोगों तक पहुंचे, जो कुछ ये कहेंगे उसमें कितनी सदाकत है, और उसके साथ साथ जो बाकी इलाका जात हमारे हैं वहाँ के लोग भी देखें सुने कि दूसरे इलाकों में क्या कुछ हो रहा है। इस वक्त चूंकि कोविड का मौसम जोबन पे है, पूरी दुनिया इस लपेट में है, हमारा मुल्क, हमारी स्टेट भी है, काफी मुश्किलात है सरकार के लिए इस सिचुएशन में। जो तरक्की के काम थे, सड़कें थी, बिजली थी, पानी के मसाइल थे या दूसरी बाकी चीजें थे, गैदरिंग नहीं कर सकते हैं, ज्यादा लोग एक जगह जमा नहीं हो सकते हैं, दफ्तरों में लोग जा नहीं सकते हैं, हर एक चीज पर पाबंदी है जो कि जरूरी है लोगों के बचाव के लिए। लेकिन इस बीच जैसा हमने पहले भी कहा है कि कोविड भी चलता रहेगा, लेकिन जिंदगियां तो जीनी ही है, ये एक मजबूरी है। इस वक्त मेरे साथ दिलशाद मलिक साहब जुड़े हैं। ये इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है वागोरा बारामूला। हमने परसों भी कोशिश की थी इनको, हाँ इस्लामाबाद कॉन्स्टिट्यूंसी, सॉरी, परसों हमने कोशिश की थी, संग्रामा कॉन्स्टिट्यूंसी, सॉरी, परसों हमने कोशिश की थी कि हम इनसे बात करें, लेकिन उस दिन को नेट की प्रॉब्लम हुई, लेकिन आज ये जुड़ गए हैं। वक्त ज्यादा ना लेते हुए दिलशाद साहब, उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर के प्लेटफॉर्म पे आपका खैर मकदम।
हमारा काम है लोगों के मसाइल उभारना, सरकार तक उसको पहुंचाना, एडमिनिस्ट्रेटर तक उसको पहुंचाना, और उसके साथ जो इस वक्त जिम्मेदारान है, फ्री टायर जो सिस्टम है एज पर द गवर्नमेंट कमिटमेंट, वो इस वक्त काम कर रहे हैं फील्ड में। मुश्किलात है, इसमें कोई शक नहीं है। तो हमें आज आप जरा बताएं कि इलेक्शन जीतने के बाद अब तक आप कैसा फील कर रहे हैं इस लाइन में आने के बाद, और अभी तक आपने अपने हलके में, अपने इलाके में क्या कुछ किया है? सबसे पहले मैं सईद साहब आपका शुक्रिया करता हूं कि मुझे एक चीज, सबसे पहले मैं जनाब सईद साहब आपसे एक चीज कहना चाहता हूं कि जब मैंने सईद का नाम सुना तो मेरे थोड़ा होश उड़ गए कि आप उस खानदान से राबता रखते हैं, आप उस खानदान से हुए हैं जिसके हमारे पास अल्फाज नहीं। शुक्रिया है उसके लिए आपका। अल्लाह ताला आपको इज्जत से नवाजे और हमारे लिए हमेशा दुआ करना। आमीन आमीन आमीन। और मैं अपने वागुरा ब्लॉक, या मैं कानाशुंसी की बात करूं, ब्लॉक के नहीं, मैं कानाशुंसी की बात करूं, क्योंकि एक दिन सरकार में मैं रिप्रेजेंटेटिव एज जोनल प्रेसिडेंट रहा संग्रामा कानाशुंसी के। तो अगर मैं अपने ब्लॉक की बात करूं तो शायद बाकी लोग मुझसे नाराज हो जाएंगे। सईद साहब, मैं सबसे पहले अर्ज करना चाहता हूं कि अगर इस वक्त मैं डेवलपमेंट के हवाले से बात करूं तो उस तरीके से डेवलपमेंट यहाँ पे अभी हमारे कश्मीर में, क्योंकि अब हमारे हिंदुस्तान में इस वक्त जो पेंडेमिक इस समय कोविड-19 हुआ है, 2 साल से हम इस कोविड-19 से हम परेशान, और कहीं सरकार नजर नहीं आ रही है। सिर्फ इस वजह से ना सरकार नजर आ रही है ना लोग नजर आ रहे हैं। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, एक तो आप भी हमारे लिए दुआ करो, हम भी करेंगे। हम इस कोविड से नजात पाएंगे और इससे निकल जाएंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह बाकी इस वक्त सारा दुनिया, हमारे हिंदुस्तान में, हमारा मुल्क, पूरा मुल्क इसमें लगा, इस वक्त परेशानी में मुब्तला है, जूझ रहे हैं परेशानियों में। तो उम्मीद हम करते हैं कि इंशाल्लाह हम अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमें इस परेशानी से निजात दिलाए। और रही बात डेवलपमेंट के हवाले से, सर मैं कहूँ कि डेवलपमेंट के हवाले से अगर हम इस वक्त डेवलपमेंट की बात करें, एक तरफ डेवलपमेंट हमारी पूरी रुकी पड़ी है। अगर कहीं पे डेवलपमेंट, कहीं कंस्ट्रक्शन, कहीं स्कूल बनाना है, कहीं हॉस्पिटल बनाना है, कहीं रोड बनाना है, कहीं प्रोडक्शन बंद बनाना, या और बाकी मामला थे, तो उसके हवाले में आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि जो हमारे इस वक्त यहाँ रेत, बाजरी या कहीं ईंट या बाकी मामला थे जिसके साथ इस कंस्ट्रक्शन के बड़े वास्ते हैं, बिल वास्ते या बिला वास्ते, अगर कहीं पे हम जाए, कहीं बाजर भी नहीं आ सकती है, क्योंकि यहाँ जो जयलजी माइनिंग वाले की जो रॉयल्टी के हवाले से परेशानियां हैं, तो उस हवाले से हमारे रेत की परेशानी है, बाजर स्टोन की परेशानी है, तो गाड़ियों की रॉयल्टी इजाजत गवर्नमेंट नहीं दे रही है। तो एक तो इस सबसे बड़ा मुश्किल ये है कि इस वजह से हमारे काम सारे डेवलपमेंट पेंडिंग पड़े हैं। अगर कहीं अवेलेबल नहीं है, राइट सर, तो इसमें गवर्नमेंट अभी अलो नहीं कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ जो कोविड की महामारी हमारे मुल्क में चल रही है, खासकर हमारे कश्मीर में भी, तो लोग इस वक्त सिर्फ जान बचाने के साथ साथ है, तो ज्यादा ध्यान डेवलपमेंट के तरफ नहीं है। हालांकि मैं इस चीज से काशिर नहीं हूं कि यहाँ पे डेवलपमेंट गवर्नमेंट कर रही नहीं। यहाँ पे डेवलपमेंट पिछले, जब से यहाँ 370 का मसला 2019 से और बाद में यहाँ वो कोविड हुआ मार्च में, तो मार्च से और हमने उम्मीद कर, मतलब अगले साल की हमें उम्मीद थी कि इस साल हम और इस साल निकलेंगे कि लोग अपने कामों से निकलेंगे, अपने डेवलपमेंट करेंगे, कहीं तामीर तरक्की रुकी पड़ी है। तो पता नहीं हम किस बदकिस्मती के शिकार हो गए, तो अल्लाह ताला के हमारे ऊपर और जो ये बीमारी, वबा की बीमारी नाजिल हुई है, तो अभी हम इसी में जूझ रहे हैं। तो हम दुआ करेंगे अल्लाह ताला हम इससे निजात दिलाए, और जब तक ये कोविड का यहाँ महामारी जब तक खत्म नहीं हो जाएंगे, तब तक डेवलपमेंट का अभी कुछ नहीं है ग्राउंड पे।
صرف لوگ اس وقت پریشان ہے, نالا ہے, کہیں نکلنے کا موقع نہیں, اب گزارا ہمارے نہیں ساتھ چل رہا ہے. ہمارے ساتھ ارشاد صاحب بھی جڑ گئے ہیں اور ساتھ میں عاشق حسین صاحب بھی جڑ گئے ہیں. عاشق حسین صاحب چونکہ کونسلر ہے اور اپنے جو ارشاد صاحب ہے یہ بھی ممبر ہی اپنی کانسٹیچوئنسی کے. ارشاد صاحب آپ کو کیا لگا ہے, جیسے ابھی ہمارے دلشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کا کام ابھی ہو نہیں پا رہا ہے, اس کے پیچھے کیا راز ہے, کیا کاز ہے؟ پینڈیمک ہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور جہاں تک مٹیریل کی ہم بات کریں گے تو یہ پرابلم پوری اسٹیٹ میں ہے, JNK میں پوری جگہ پہ ہے. لیکن جہاں تک فنڈس کا سوال ہے, کیا آپ کے پاس فنڈس اویلیبل ہیں اور آپ کچھ کر پا رہے ہیں یا سیم وہی پرابلم آپ کو بھی ہے؟ جی سید صاحب, سب سے پہلے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا اپنے پروگرام میں. اور آپ سعید نام ایک بہت بڑا نام ہے, بڑے پریوار کی شکریہ. نام, بہت بڑا پریوار ہے. میں آپ سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اللہ تعالی ہمیں اسی قوم سے وہاں بھی اٹھائے, جس قوم سے آپ ہو, انشاءاللہ. جس قوم سے آپ ہو, اللہ تعالی ہمیں اسی قوم سے اٹھائے وہاں آخرت میں. رہی بات شکریہ. دلشاد صاحب نے جو بات بولی ہے, بے شک صحیح بات ہے. کووڈ کا مسئلہ چل رہا ہے, یہاں پر ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے, تھوڑا بہت ہو رہی ہے, ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. جہاں سے میں بلانگ کر رہا ہوں, بلاک ووگرا سے, پچھلے 20 سال سے 25 سال سے یہ بلاک اگنور کیا گیا تھا. اگنور کیا گیا تھا. MLA بھی رہے ہیں یہاں پر, اور MLC بھی رہے کچھ بندے یہاں پر, منسٹر بھی رہے یہاں پر. خصوصاً ووگرا جو ولیج ہے, ووگرا بارڈر ولیج ہے, سکرامہ کانسٹیچوئنسی کا سینٹر ہے وہ ووگرا, اگنور کیا گیا تھا. جب سے ہماری یہ بہن سفینہ جی چیئرپرسن کی کرسی سنبھالی, جب انہوں نے, تب سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے تھوڑا یہاں پر. روڈوں کے حوالے سے بھی نگڑے مائی چل رہا ہے یہاں وہاں پر, اور بہت سارے نہیں تھی, کچھ دوائی بھی وہاں پر نہیں تھے. ہمارا وہ سب ڈویژن, ہمارا سب ڈسٹرکٹ ہسپتال ہے سندور, ہمیں پاس ہی پڑتا ہے. ہم پر پچھلے 20 سالوں سے فرسٹ ایئر بھی نہیں مل رہا تھا. جب سے ہماری اس بہن نے ہماری یہ کرسی سنبھالی ہے, اس میں حقیقتاً دلشاد صاحب کا 100% رول رہا اس میں. جب ہم نے فیصلہ لیا تھا, جب ڈیولپمنٹ ہمارے یہاں پر نہیں ہو رہی تھی پچھلے 20 سالوں میں, تب دلشاد صاحب نے ایک فیصلہ لیا تھا. ہماری پوری ٹیم نے ایک بہت بڑا فیصلہ لیا تھا کہ ہم تبدیلی لائیں گے. واقعہ دلشاد صاحب نے یہ کر دکھایا اور تبدیلی یہاں پر لائی. اور سیم پوزیشن دلشاد صاحب نے جو بولی ہے کووڈ کے حوالے سے, وہ مٹیریل جو مل رہا ہے وہ بھی پرابلم ہو رہی ہے یہاں پر. سیم پوزیشن دلشاد صاحب نے وہ ٹھیک, اور اس نے ڈیولپمنٹ کی بات بولی تھی, ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی ہے. ہمارے یہاں جس حلقے کا میں سرپنچ ہوں, اس میں تقریباً 25 سال سے کوئی کام نہیں ہو رہا تھا. جب سے ماشاءاللہ میں نے, آپ کی دعا ہونی چاہیے, جب سے میں نے یہ کرسی سنبھالی ہے یہاں پر, تب سے تھوڑا تھوڑا, پورا کام نہیں ہوا ہے, تھوڑا تھوڑا کام ہو گیا. ہیلو. ہلو. ہلو. ہاں جی جی. آج آپ کی جو چیئر پرسن ہیں, شاید بیگ صاحب کی وہ محترمہ ہیں, ان کے بارے میں کافی کامنٹس آ رہے ہیں کہ وہ ڈیڈیکیٹلی کام کر رہی ہے. لیکن پرابلم ہے, جو جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں, کووڈ ہے, باقی ساری چیزیں ہیں. یہ کانسٹیچوئنسی لوگوں کی نظر میں تو کافی ترقی یافتہ کانسٹیچوئنسی تھی, کیونکہ جب عوامی حکومت تھی تو ماشاءاللہ جو یہاں کے MLA صاحب تھے وہ منسٹر بھی رہے, ان سے بڑے بلند دعویٰ آتی تھی وقت پہ. قبل اس کے کہ ہم اور بات کریں, ہمارے ساتھ عاشق صاحب بھی جڑے ہوئے ہیں, ہم ان سے بھی بات کرنا چاہیں گے. عاشق صاحب, آپ کا خیر مقدم ہے اردو ورلڈ سری نگر میں. نوجوان نسل کے ہاتھ میں حکومت کی باغ ڈور آ جائے تو لوگوں کی امیدیں جو ہے وہ ابھر کے آ جاتی ہیں. میں نے سرما کے دوران, میں ان دنوں جموں میں تھا,
जब इलेक्शन का प्रोसेस चल रहा था तो मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि ये खुशनसीबी है हमारी कौम की कि हमारी हुकूमत की जो बागडोर है, जो ये 3 टायर सिस्टम है, यही अब हुकूमत है, अब सब कुछ इन्हीं को करना है। तो ये जो नई नौजवान नस्ल हमें है, बहुत सारी उम्मीदें, बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस हैं अवाम को इनसे। आपको क्या लग रहा है बशर्ते कि काउंसलर के अभी तक आप कितना कर पाए हैं, कितना आप उन उम्मीदों पर पूरा उतरे हैं? शुक्रिया सईद साहब, आपने हमें आज इस पे आने का मौका दिया और कोविड का, इस बीमारी का महामारी चल रही है। मुझे लगता है कि इसमें जो रोल रहा सबसे ज्यादा, अगर पंचायत की बात करें, चाहे डीडीसी, चाहे बीडीसी या म्युनिसिपल के, नगर पालिका के जितने भी काउंसलर्स हैं, चेयरमैन हैं, और कहीं पे हमने ऐसा मतलब दिलो जान से लड़ा है इस कोविड के दौरान में, चाहे सैनिटाइज की ओर से, चाहे और के सफाई के ओर से। जहां तक हमें चला हमने पीछे नहीं देखा। हमने चाहा कि ये हमारे गुनाह हैं जिनमें हम इस टाइम पूरा मुल्क मुब्तला हुआ। साथ साथ में ही जो भी गवर्नमेंट ने अपनी लाइन ऑर्डर्स जारी किए, उसके अंडर हमने सबों ने काम किया और इंशाल्लाह करते रहेंगे। जिस तरह आपने बात की कि यहाँ पे नौजवानों के हाथ में सब कुछ आया है और उम्मीद है कि नौजवान ही इंशाल्लाह रहमान यहाँ पे जो बदलाव का अभी तक सिलसिला जारी था, बदलाव आएगा, नहीं आ पाया, और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है जैसे दिलशाद साहब जैसे, चाहे इरशाद साहब जैसे लीडर्स, इनको मौका मिला और इंशाल्लाह हम पीछे नहीं हटेंगे। अब डेवलपमेंट की बात करें, आपको पता ही है कि हाल ही में चाहे आर्टिकल 370 का मसला हुआ तो पूरा कश्मीर बंद रहा, डिस्टर्बेंस रही, फिर उसके बाद कोविड का सिलसिला हुआ, इसके साथ लगी, पूरा मुल्क इसके साथ लगा, और जिसमें हमें बहुत सारी रुकावटें आ गई, बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, और इस टाइम तक पूरा मुल्क इस टाइम इस मुसीबत का सामना कर रहा है। और इंशाल्लाह रहमान देखिए फंड्स भी आए हैं, हम नहीं कहेंगे फंड्स अवेलेबल नहीं है, फंड्स अवेलेबल है, लेकिन काम नहीं हो पा रहा है, काम पर रोक लगाई गई है। जैसे कि अगर जो पत्थर के खैन है उनको पर भी रोक लगी है, अगर रेत की बात करें उन पर भी रोक लगाया गया है, ताकि अगर रोड पे आज बाजरी वाला टिपर लेके चलता है यहाँ पे रोड पे तो उसको जुर्माना होता है। यानी कि इमारतें तो बनानी है, चाहे अगर हम ड्रेनेज की बात करें तो उस पर तो मटेरियल लगता ही है, जैसे हम बुलाते हैं तो आगे उनको सीज किया जाता है। तो अभी गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए, इसके लिए भी कुछ मुकम्मल आर्डर निकालना चाहिए ताकि हमें ये रुकावट नहीं आ जाएंगे। सोशल डिस्टेंस की बात करें, वो तो लोगों को पता है कि सोशल डिस्टेंस रखनी है, बट ऐसा है कि मौका भी देना है कि किस तरह से हम डेवलपमेंट भी करें। जिंदगी की बहुत सारे मसाइल है जनाब, क्योंकि यहाँ पे अगर देखें, यहाँ तो जैसे ट्रांसपोर्ट इसमें मुब्तला हुआ, यहाँ पे देखें कि जो मजदूर तबका है उसमें मुब्तला हुआ इस कोविड के दौरान में। किसी के पास शाम के लिए खाने के लिए पैसा नहीं है, जब वो बेचारे मजदूरी के लिए कहीं भी जाते हैं तो उनको पता है कोविड का दौर चल रहा है, बीमारी में हम मुब्तला हुए, और यहाँ पे जैसे बाहर निकलेंगे तो आपको पता है कि पुलिस को तो हम सलाम करते हैं कि बहुत सारी, जिस तरह हम अपनी एसएसपी की बात करें, दिन रात लगे, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ बारामूला की बात करें तो, लेकिन मसला है कि अब जिंदगी की, जो अभी आपने बात की, जिंदगी की जरूरियत भी जरूरी है। जब तक हम कुछ कमाएंगे नहीं, एक मजदूर कैसे खाएगा, कहाँ से लाएगा? एम्प्लॉयमेंट है नहीं यहाँ पे ज्यादा मजदूर तबका है, तो जब तक एक रेडी वाला छोटा सा सब्जी लेके बाहर नहीं जाएगा, उसको वही 200 कमाना है, शाम को खाना है। तो इनके लिए भी जो मौजूदा हुकूमत है इस टाइम, एलजी गवर्नमेंट है, उसको भी इसके लिए कोई कदम ऐसा उठाना चाहिए ताकि जितने भी लोगों की मुश्किलात है वो भी हल हो जाए। साथ साथ ही देखिए, मुलाजिम को पता है जनाब कि मुझे महीने के बाद तनख्वाह मिलेगी तो मैं बच्चों को खिलाऊंगा, तो लेकिन जो मजदूर तबका है ये कहाँ जाएंगे? ट्रांसपोर्ट है वो कहाँ जाएंगे? तो इनके लिए भी गवर्नमेंट को कुछ सोचना चाहिए, क्योंकि आज हमें 3 साल हो गए इसी के साथ,
तो आज जिस तरह गवर्नमेंट सोच, जिस तरह अपने मैं डिप्टी कमिश्नर बारामूला से भी आपके चैनल के माध्यम से गुजारिश करना चाहता हूं कि इनके तरफ भी ध्यान दें ताकि हर एक का जो भी मसाइल है वो हल हो जाए। यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, एक क्योंकि आप तीनों हजरात हम बहुत कदर करते हैं अपनी नौजवान नस्ल की, क्योंकि हमारे मुस्तकबल के यही सितारे हैं, इन्हीं को हमारा मुस्तकबल आगे चलाना है। यहाँ पे एक चीज मैं आप तीनों से एक सवाल करना चाहता हूँ कि कल ही एक बायोडाटा आया गवर्नमेंट की तरफ से कि इस मद में इतने पैसे हुए, फलानी हेड में इतना हुआ, या इतना हुआ, इतना खर्चा हुआ, इतना खर्चा हुआ, इतनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई, इतने क्या बोलते हैं वो डेवलपमेंट्स के वर्क्स हुए। लेकिन ग्राउंड पे हम क्यों बुलाते हैं आप जैसे हजरात को जो इस वक्त फील्ड में फेस कर रहे हैं? दो चीजें हैं, एक हो गया रोजगार का मसला कि कोई बंदा जा करके रेडी चलाता है, छोटे छोटे दुकानदार है, मजदूर पेशा लोग हैं, बाकी दूसरा है जो नरेगा है, नरेगा जिस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जबरदस्त फोकस है, स्टेट गवर्नमेंट का भी उसमें काफी फोकस है। ये नरेगा तभी चलेगा जब मटेरियल सप्लाई होगा, जब मटेरियल सप्लाई होगा तभी 4 पैसे खर्च होंगे हर माली साल का। अभी क्योंकि आप नए इस फील्ड में आए, मुझे पता नहीं आपको कितना पता है, कितने अवेयर हैं आप प्लानिंग के बाकी चीजों के, लेकिन प्लानिंग के हिसाब से साल के 4 हिस्से होते हैं, 4 क्वार्टर होते हैं। अगर पहले क्वार्टर में हमें मटेरियल अवेलेबल नहीं रहा, ये पैसा हम खर्च नहीं कर सके, तो दूसरे क्वार्टर का कहाँ से करेंगे? इसी तरह से जब साल का पैसा जो हमारा अगर वो लैप्स हो जाता है, जैसे पीछे जो ऑडिट रिपोर्ट्स आए पूरी स्टेट के, उसमें काफी उन्होंने पॉइंट आउट किया था कि फलानी डिपार्टमेंट के पास इतने करोड़ रुपया थे, खर्च नहीं हुए, उन्होंने लैप्स किया, उन्होंने ये नहीं, अफसरों पे ब्लेम आती है। हमने कल ही एक यहाँ मीटिंग थी, अपना पुलिस पब्लिक रिलेशन थी, जिसमें तहसीलदार साहब थे, बाकी अफसर साहब थे, मेडिकल अफसर थे, सभी थे। हर किसी अफसर के दिल में ये दर्द है कि आम इंसान परेशान है, लेकिन दूसरी तरफ आम इंसान की नजर आज 3 टायर एडमिनिस्ट्रेशन पे है, जिसके आप तीनों हिस्सा हैं। आपने क्या इनिशिएटिव लिए अपने बिहाफ पे? अगर आपकी टीम जो है वो एकदम एकजुट होकर काम कर रही है, एक डिफरेंसेस नहीं है, आप एक हैं, तो क्या आपने ऐसा कोई इनिशिएटिव लिया अपने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सामने रखने के लिए कि सर अगर पैसा हमारे पास आया, जब तक हम ये पैसा खर्च नहीं करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट नहीं हो सकती, दूसरा जो अवामी काम है वो भी मुतासिर हो जाएंगे, तीसरा ये पैसा खर्च नहीं किया तो अगला पैसा कहां से आएगा? कोई स्टेप आपने लिया जॉइंटली इसका जो आपने एडमिनिस्ट्रेशन के सामने रखा हुआ? हाँ, आप ही दिलशाद साहब, आप ही से बोल रहा हूँ। सईद साहब, जो आपने एक अच्छी बात बोली कि यहाँ जिस तरीके से पैसे यहाँ आते हैं, तो फिर चाहे वो स्टेट सेक्टर हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट सेक्टर हो, चाहे वो और मतलब कोई ब्लॉक लेवल पे हो, तो आपने एक अच्छी बात बोली कि जब यहाँ पैसे हैं तो फिर वापस ले पैसे। मैं सबसे पहले सर आपसे बताना चाहता हूँ, आपके माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, यहाँ के जो एमजी नरेगा है, जो एमजी नरेगा का मसला है, मुझे लग रहा है कि हमारे कश्मीर में ये जो पैसे एमजी नरेगा में इनको काम करने हैं, या 14 FC या 15 FC में, तो सबसे पहले ये क्या काम करते हैं, मार्च से अप्रैल तक ये शुरू करते हैं कि हमें काम करनी है, तो कागज एस्टिमेटेशन या बाकी बनाने हैं इनको, या एस्टिमेट बना के भेजते हैं अप्रूवल लाने के लिए। सबसे पहले मैं एक चीज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, हमारे वागुरा ब्लॉक या किसी और ब्लॉक से एस्टिमेशन या कागज जाते हैं बारामूला में, वहां से जिस कागज को 1 दिन लगना चाहिए, वो कागज 1 महीने या 2 महीने के बाद भी नहीं आता है। मुझे एक चीज समझ नहीं आ रहा है, हमारे एसीडी साहब या इनका जो चीफ सेक्रेटरी साहब ये इन चीजों के तरफ तवज्जो क्यों नहीं देते हैं? फिर जब टाइम लगते लगते जून जुलाई हमारा यहाँ पे जो सीजन होता है काम करने का सितंबर तक, और सितंबर के बाद जब ये वहां से वो एस्टिमेशन वापस आते हैं तो विंटर जोन यहाँ शुरू होता है। तो जब विंटर का टाइम जब शुरू होता है तो मार्च होता है, तो मार्च में कहते हैं कि हमारे पैसे लेपस हो जाएंगे अगर 30 तारीख तक काम नहीं हो जाएंगे। लेकिन आपको पता है
क्योंकि आप माशाल्लाह हमारे इसी समाज का एक हिस्सा है। बारिश का टाइम यहाँ कभी बारिश कभी बर्फ, और बारिश में लेपस जो पैसे हो जाएंगे, फिर कहां से वो पैसे आते हैं? ठेकेदार भी परेशान और वो बेचारे मजदूर भी परेशान, सब लोग यहाँ परेशान। ये जो एमजी नरेगा, मेरे ख्याल से अगर मुझे आप पूछेंगे सवाल, ये बिल्कुल फेलियर है, सिर्फ इस वजह, क्योंकि बाहर वहां जम्मू बाकी मुल्कों में हिंदुस्तान में चलता है कि वहां सीजन इनका ठीक है, मौसम भी ठीक है। हमारे कश्मीर ये बिल्कुल फेलियर सिस्टम है। सिर्फ खासकर मैं इसको फेलियर मानता हूं यहाँ के जो एम्प्लॉय हमारे जो मुलाजिम है, इनकी वजह से, या इन अपने कुर्सियों पे बैठकर या तो वो कागज नहीं करते हैं, या तो उस कागजों में जानबूझकर वो टाइम लगाकर इसको लेपस करवाते हैं वो पैसे। अच्छा, एक मिनट, मैं इरशाद साहब अभी दिलशाद साहब ने कहा कि अगर मुझसे आप पूछे तो मैं कहूंगा कि नरेगा फेल है। एक सवाल पैदा होता है, कल ही मैंने देखा एक न्यूज पोर्टल पर न्यूज आई थी गवर्नमेंट की तरफ से कि नरेगा में जो अपना क्या बोलते हैं उसका एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है, कि हमने इतनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट की और उस पर इतने करोड़ खर्च किए। हेलो जी सैयद साहब, बीडीसी मेंबर और बीडीसी चेयरमैन या सरपंच, फिर दूसरी तरफ से गवर्नमेंट जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन आती है बड़े लेवल की, दोनों अवाम के सामने एक जैसे जिम्मेदार हैं। तो दो जिम्मेदारों की तरफ से एक तबका कहता है कि सर हम परेशान हैं, हम कुछ करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, दूसरा हिस्सा कहता है कि हमने इतना सारा कुछ किया। ये तजाद क्यों है? जी सैयद साहब, दिलशाद साहब ने जो बात बोली है सही बात भी बोली है इसने। जो नरेगा स्कीम है ये एक गरीब के लिए है, लेबर के लिए। ये पैसा लेबर का होता है। ठेकेदार हजरात जो काम लेते हैं, ठेकेदार हजरात वो अपने मशीनरी से वो काम कर रहे हैं। गरीब वही होता है। अगर ये पैसा गरीब का होता है, ठेकेदार क्यों जेसीबी लगाता है, मशीनरी लगाता है उस काम पर? अगर ये काम गरीब का होता है, लेबर का पैसा क्यों मशीनरी में तब्दील होता है? रही बात एस्टिमेशन की बात, जब हम जेई साहब को यहाँ लाते हैं, फिर एस्टिमेशन होती है यहाँ पर, यहाँ से जाता है जेई, लेता है डाटा उठाता और अपलोड कर रहे हैं ब्लॉक में, फिर एसीडी एग्जाम के पास जाता है, वो 1 महीना 2 महीना 3 महीना, इसी के साथ वो देखते ही नहीं कागजों को। नहीं विंटर होता है, वो देखते ही नहीं कागजों को। नहीं, इसी के साथ विंटर आता है, यहाँ पर चले कलन होता है, यहाँ पर काम नहीं होता है। इसी वजह से पैसा लेपस होता है। जो आपके जो चेयरपर्सन है, वो उसका कहा गया कि इज इक्वल टू द रैंक ऑफ द डिविजनल कमिश्नर विद इन हिज कॉन्स्टिट्यूएंसी। काफी पावर्स है, जैसा कि सरकार के अहकामात आते हैं। अगर कागजों में कुछ आता है, टीवी रेडियो पे न्यूज पेपरों में कुछ आता है, तो ग्राउंड लेवल पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तो बहुत सारे एरिया, सिर्फ आपका नहीं, बहुत सारे एरिया से ये शिकायत आती है। आखिर इसका हल क्या है, कैसे होगा ये सब? मैं एक चीज बताऊं सैयद साहब जी, हाल ही जो डीडीसी इलेक्शन यहाँ पे हुआ है, तो डीडीसी इलेक्शन के साथ साथ शायद इनको महीना 1.5 महीना 2 महीने लगे इसके चेयरपर्सन बनाने के साथ साथ। जैसे वो सफीना जी चेयरपर्सन बनी, तो इसके साथ साथ इनको जो पोर्टफोलियो इनको देना था, तो उसके साथ भी थोड़ा सा टाइम लग गया टाइम, ठीक है। बिल्कुल, जैसे इन्होंने पोर्टफोलियो का ऐलान इन्होंने किया, तो साथ ही इसका हम शिकार हो गए कोविड का, क्योंकि हमारी बदकिस्मती है, पता नहीं हम किस मतलब दलदल से हम फंस गए, किस दलदल में हम फंस गए। तो दुआ करते हैं अल्लाह ताला से हम इस दलदल से निकाले, कि इसके बगैर कोई चारा भी नहीं है। तो अगर इसके हवाले से हमने ऑलरेडी अपने चेयरपर्सन से भी बात की, और बाकी हाई अथॉरिटी से भी हम बात करेंगे, तो आगे क्या लाए अमल वो अपनाएंगे। तो अदरवाइज हमने बहुत टाइम पे ये जो बात की, हमारे वर्कर भी होते हैं, हमारे बेचारे गरीब मजदूर जिनकी बिल्लियां अभी फंसी है, अभी जो मार्च पिछले महीने का अब हम मार्च निकल गया,
اس میں ہمارے بیچارے مزدوروں کے ٹھیکیدار ہم نہیں کہیں گے، ٹھیکیدار تو وہ نہیں ہے، وہ مزدور ہے، انہی کے ان مزدوروں کو بیچاروں کو ابھی وہ بل پینڈنگ ہے مارچ کے، تو پتہ نہیں کس مصیبت کا وہ چکر کاٹ رہے ہیں، تو وہاں پہ وہ بلیں ابھی ان کے پینڈنگ ہے۔ تو اس حوالے سے ہم کوشش کر رہے ہیں ہر چینل کے تھرو یا آپ کے مادھیم سے، یا ہم چیئر پرسن، یا ابھی ٹائم نہیں ملا، یہ ایشو ہم اٹھائیں گے۔ تو آپ کے مادھیم سے بھی ہم کہنا چاہتے ہیں ایڈمنسٹریشن کی یہاں پہ پرابلم ہے، اپنی جو افسر کرسیوں پہ بیٹھے ہیں ان سے ٹچ سے مس نہیں ہو رہے ہیں، پتہ نہیں شاید یا تو سوچ رہے ہیں کہ ہمیں یہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، اب ہماری کشمیر اسٹیٹ بن گیا، یو ٹی میں تبدیل ہو گیا، شاید یا تو اس خوابی غفلت میں ہے کہ اب اسٹیٹ یو ٹی بن گئی، تو اب یو ٹی میں ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے کوئی، یہاں کسی کی سنی سنائی نہیں ہوتی ہے۔ تو بدقسمتی سے ہمیں بدقسمتی سے یہ تعبیر کرنا پڑتا ہے کہ ہمارے افسر اپنے ہیں وہ بھی کام نہیں کرتے۔ عاشق صاحب، کیا آپ کو بھی یہی پریشانیاں درپیش ہیں جیسا کہ ارشاد صاحب نے بتا دیا یا دلشاد صاحب نے بتا دیا؟ آپ ایک کاؤنسلر ہیں، کیا آپ کو بھی یہی پریشانیاں ہیں؟ انہی چیزوں کا آپ کو بھی انہی سے بیچار ہونا پڑتا ہے؟ سر میں دلشاد صاحب کے باتوں سے سہمت ہوا کہ بالکل یہی بات چل رہی ہے اس ٹائم۔ جیسے کہ یہاں پہ جب اسٹیٹ تھا تب ایک امید ہوتی تھی لوگوں کو کہ اگر ہمیں یہ آفیسر کام نہیں کرتا ہے یا کسی دفتر میں ہمارے مسائل حل نہیں ہو سکتے تھے، وہ ظاہر سی بات ہے ان کا نزدیکی جو کانسٹیچوئنسی ایم ایل اے ہوتا تھا وہ ان کے پاس جلدی پہنچ جاتے تھے اپنے فریاد لے کے۔ مگر بدقسمتی کی بات ہے، میں اس کو بدقسمتی سمجھوں، یہ جس طرح ہمارے گناہ بھی ہے کہ جب سے اسٹیٹ ہم سے چھینا گیا، جب سے یو ٹی گورنمنٹ یہاں پہ بنی، ہم اسے ناراض نہیں ہے، بٹ اتنا ہے کہ ایک عام انسان ایل جی کے پاس نہیں پہنچ سکتا ہے۔ اس ٹائم جو صاحب کا ایم ایل اے رہے ہیں، چاہے ایکس پارلیمنٹ ممبر رہے ہیں، ان کو بھی مشکل ہوتا ہے کہ وہ کب جائیں گے ایل جی کے پاس اپنے فریاد لے کے، ان کو بھی مشکل سے ہی مل سکتا ہے ایل جی صاحب۔ بٹ ایسا جو عام لوگ ہوں گے جن کے ووٹوں سے ہم نے اپنے ایم ایل اے چنے ہیں، لیڈرز چنے ہیں، پارلیمنٹ ممبر چنے ہیں، تو ان کے پاس تو ہمیں یہ امید تھی کہ ہم ان کے پاس جائیں گے، ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جب ہمارے لیڈر آج نہیں پہنچ سکتے تو عام انسان کہاں جائے گا؟ یہی بات ہے کہ جتنے بھی آفیسرس ہیں، چاہے سول ڈپارٹمنٹ کی اگر بات کریں تو یہ بھی شاید یہی سوچتے ہیں کہ نہیں، آج ہماری شکایت اس طرح نہیں کوئی پہنچا سکتا ہے، تبھی یہ جو بھی کام ہمارے ہوتے ہیں، جو جس طرح ونٹر کا سیزن ہوتا ہے کشمیر میں، جس طرح ابھی دلشاد صاحب نے بیان کیا کہ باہر ملکوں میں، باہر اسٹیٹوں میں 24 گھنٹے ورک چلتا ہے، کام چلتا ہے اور بزنس چلتی ہے، ہمارے پاس صرف 6 مہینے ہوتے ہیں کام کے لیے۔ جو 6 مہینے ہوتے ہیں ان میں بھی ہمارا کام نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ یہی پریشانی ہے جموں اینڈ کشمیر میں، یا ابھی کووڈ ہے، اس کے بعد آرٹیکل 370 کا مسئلہ ہوا، یا اس کے پہلے ہڑتالیں ہوتے رہے، تو اس طرح سے ہمارا کام جو ہے کشمیر میں وہ ہر بار رک پڑتا ہے۔ جس طرح اگر ہم وہ بات کریں کہ میں اپنے شہر کی بات کروں، اپنے ٹاؤن کی بات کروں، ہمارے ٹاؤن میں پتہ نہیں آج 10 سال پہلے جی ٹی برج کو اناگریشن کی گئی، لیکن بدقسمتی یہ ہے ناصری ٹنڈل بن گئی، لیکن ہمارا یہ برج ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا۔ اگر آج کے دور میں ایل جی حکومت یہ بتائے گی کہ نہیں آج کووڈ کا دور ہے یا آرٹیکل 370 کا مسئلہ تھا، لیکن یہ تو 2-3 سال ہی ہو گئے، اس سے پہلے تو 10 سال ہو گئے، وہ برج ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہو پایا، کیا وجہ ہے؟ یہ تو ہماری بدقسمتی، یا تو یہاں کی ایڈمنسٹریشن نے اس ٹائم میں پین نہیں لے لی، یا تو آگے والے جتنے بھی حکمران بیٹھے انہوں نے اس کے طرف توجہ نہیں دیا، کیونکہ کشمیر میں صرف سنگ بنیاد ڈالی گئی لیکن پریکٹیکل کام نہیں ہوتا ہے، اسی لیے لوگ پریشان ہیں۔ ظاہر سی بات ہے ابھی ہماری ایجوکیشن تباہ ہوگی، ہمارے بچوں کا مستقبل تباہ ہو گیا، جیسے کہ ابھی ہمیں میسیج فونز پہ آتے ہیں کہ ابھی فیس بھرنا ہے، مہینے کا فیس بھرنا ہے، کہاں سے لائیں گے ہم؟ کہاں سے وہ لوگ لائیں گے جن کا روزگار اس ٹائم ٹھپ پڑا ہے؟ تو ابھی ہر بار میسیج، ایک مہینے کے بعد میسیج آتی ہے کہ بھائی فیس جمع کر لو ورنہ ہم ایگزام آن لائن نہیں لیں گے۔ تو اسی مصیبت میں ہم پورا کشمیر پھنسا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ باہر اسٹیٹوں میں کام ہوتا ہے، دلشاد صاحب نے صحیح بتایا،
لیکن ہمارا ملک اس سے، ہمارا جموں کشمیر بہت پریشان ہے. لہذا ہم آپ کے مادھیم سے گورنر صاحب سے، سینا صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ ان کی طرف بھی دھیان دیا جائے. جو بچوں کے فیس ہے اس کو معاف کیا جائے تاکہ ان کے گھر بھی چلیں گے. بالکل صحیح. ناظرین کرام، آج جو ہمارے 3 نوجوان لیڈر ہمارے سامنے جڑے تھے، ہمارے ساتھ میں جڑے تھے، ہماری کوشش یہ رہتی ہے، یہ میڈیا کا فرض ہے کہ وہ ایڈمنسٹریشن کی کمیوں کو بھی اجاگر کریں اور جو عوام میں پرابلمز ہیں ان کو ہائی لائٹ کرے. یہی میڈیا کا رول ہے، کیونکہ میڈیا ہی ہے جو لوگوں کی آواز حکومت تک پہنچاتا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں سے بھی ہم نے بات کی، جہاں بھی لوگوں سے ملے، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ کووڈ ٹھیک ہے. ہم نے پچھلے پروگراموں میں بھی یہ کہا کہ کووڈ تو چلتا رہے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ زندگی بھی چلانی ہے. اگر ہر جگہ سے یہی شکایت آ رہی ہے کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا جاتا ہے، مٹیریل میسر نہیں ہے، اس پر الگ سے قدغن ہے، اور آفیسرز کے پاس جاتے ہیں تو وہ آفیسر وہاں کے کاغذ کو دیکھتے نہیں ہیں، پراپرلی وہ فالو نہیں کرتے ہیں، ٹائم کنزیوم ہوتا ہے ایک طرف. دوسری طرف اگر ہم ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی بات کریں تو ایس ایس پی صاحب جو وہاں کے بارہمولہ کے بڑے ڈیڈیکیٹڈ آفیسر ہیں، خود فیلڈ میں نکلتے ہیں، سڑکوں پہ نکلتے ہیں. ڈی سی صاحب کو بھی ہم نے دیکھا، انہوں نے ایک پورٹل کھولا ہے، ان کا باضابطہ فیس بک پر پیج چلتا ہے، وہ بھی لوگوں میں ہوتے ہیں، باہر ہوتے ہیں. اگر آفیسرز میں یہ ڈیڈیکیشن ہے کہ وہ کرنا چاہتے ہیں، جو 3 ٹائر سسٹم ہے وہ تیار ہیں کہ ہم کریں گے، اور پوری حکومت، پوری دنیا، پوری ملک، اسٹیٹ سینٹرل گورنمنٹ بھی یہ جانتی ہے کہ کشمیر کا جو سیزن ہے، ورک سیزن ہے، وہ 2 سے 3 مہینے کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد سیزن ختم ہے. ابھی دلشاد صاحب نے صحیح فرمایا کہ ہمارے جب اگر ہم آج مان لیجئے اپریل میں کوئی پلان بنا لیتے ہیں، اس کو پٹ اپ کرتے ہیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو، اگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے 2 مہینے لگائے تو اپریل، مئی اور جون نکل گیا. جون کے بعد پھر جب اس کی ٹینڈرنگ ہو جاتی ہے یا پھر الاٹمنٹ ہو جاتی ہے، وہ الگ سے اپنا ٹائم کھاتا ہے، اور اتنی دیر میں ستمبر آ جاتا ہے. اور ستمبر ایک ایسا موسم ہے جس میں اگر ہم جو عوامی کام ہے، جیسے ٹرین کہیں بنانی ہے، کوئی ریٹنگ بال بنانا ہے، کہیں بند بنانا ہے، کہیں پل بنانا ہے، تو اس کے لیے ایک ٹیمپریچر چاہیے جو مینٹین کرنا پڑتا ہے، یا کہیں میگنیمائزیشن کرنی ہے اس کے لیے ایک ٹیمپریچر مینٹین کرنا پڑتا ہے. لیکن جب وہ ٹیمپریچر کا سیزن نکل گیا، اس کے بعد کیا ہو سکتا ہے؟ یا پیسہ یا تو لیپس ہو جاتا ہے یا پھر یہ پیسہ ضائع ہو جاتا ہے. یہ گورنمنٹ کے لیے ایک کنسرن ہے، جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے، اٹ از اے کنسرن فار آل آور ایڈمنسٹریشن کہ وہ دیکھیں کہ آخر کیسے چلے گا سارا. کہیں پھر وہی رپورٹ تو نہیں جائے گی سال بھر کے بعد کہ فلان ڈپارٹمنٹ کے بعد اتنے کروڑ روپیہ تھا لیکن انہوں نے خارج نہیں کیا. خارج کیوں نہیں ہوتا ہے؟ اس کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے. ہم آگے بھی کوشش کریں گے یہ مدعے اٹھانے کی اور اپنے مہمانوں کو بلانے کی. آج ہمارے ساتھ ارشاد صاحب، دلشاد صاحب اور عاشق حسین صاحب جڑے تھے. تھوڑے سے وقت میں، تھوڑے سے الفاظوں میں جو درد انہوں نے پیش کیا، اس درد کو سمجھنا وقت کی اہم ضرورت ہے. یہ درد ان 3 نوجوانوں کا نہیں ہے، یہ 3 نوجوان لیڈروں کا نہیں ہے، یہ درد ان تمام لوگوں کا ہے جنہوں نے انہیں چن کر اپنے آگے کر دیا. ہمیں پہلے عوامی حکومتوں سے شکایت رہتی تھی کہ ٹھیکیدار اور منسٹر یا ایم ایل اے مل کر کام نہیں کرنے دیتے ہیں، ڈیولپمنٹ نہیں کرنے دیتے ہیں، کیونکہ ان کے اپنے انٹرسٹس تھے. لیکن آج حکومت ہمارے ہاتھ میں، آج ہمارے نوجوان کے ہاتھ میں حکومت ہے. تو ہماری بھی اپیل ہوگی ایڈمنسٹریشن سے، چاہے وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ کی ہو، اسٹیٹ کی، ان سے ہماری مؤدبانہ گزارش ہے کہ ہمارے ان نوجوان لیڈروں کا، ہمارے ان نوجوان ممبرز کا، ان کی ڈیڈیکیشن کو ذرا دھیان میں لائیے اور ان کی مدد کیجیے. انہیں ابھرنے کا موقع دیجیے، کیونکہ کل کا ہمارا جو مستقبل ہے وہ کل ان کے ہاتھ میں ہے. میں آپ تینوں مہمانوں کا دل کے میں گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ٹائم نکالا اور کھلے دل سے، بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خوف کے، اپنی جو اصلی حقیقت ہے اس کو عوام کے سامنے، حکومت کے سامنے رکھا. اللہ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. امید کریں گے انشاءاللہ آگے پھر آپ کو بلانے کی، پھر آپ سے بات کرنے کی، یہ امید دے کر
کہ آپ اس دن بڑی خوشی سے کہیں گے کہ سر ہم نے اتنا سارا کام کیا، اتنا سارا فرض کیا، اتنا سارا پیسہ خرچ انشاءاللہ کیا، اور اللہ سے دعا انشاءاللہ مانگیں گے کہ ہماری پوری دنیا کو اور ہمارے ملک، ہمارے اسٹیٹ کو اس موجودہ وبائی بیماری سے نجات عطا کرے۔ اللہ آمین تعالیٰ آپ سب کو حفاظت میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔